बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इश्यूज़ के हवाले से। बहावलपुर में जो एक बड़ा ही दिल दुखाने वाला एक वाक़या पेश आया था और ओलंपियन समीउल्लाह खान उनका एक मुजस्मा लगाया गया था और हॉकी और गेंद चोरी हुई थी बहावलपुर में। उस पर बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है और 48 घंटों के अंदर अंदर मुलज़मान को गिरफ़्तार किया गया है। बड़ी अहम पेशरफ्त है। और साथ हम बात करेंगे गुजरावाला में बग़ैर इजाज़त के दूसरी शादी करने वाली जो फैमिली है उनके दरमियान और पहली बीवी की फैमिली के दरमियान शादी हाल में जो झगड़ा है वो इंतहाई जो वहाँ पर कशीदा सूरत हाल पैदा हो गई थी। मामला क्या है वो तफसीलात भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले हम बात कर लेते हैं सुबह पंजाब के शहर बहावलपुर में नस्ब किए गए ओलंपियन समीउल्लाह खान के मुजस्मे से हॉकी और गेंद चोरी का जो एक वाक़या पेश आया था। सोशल मीडिया पर उस पर बहुत ज़्यादा आवाज़ उठाई गई थी और जिस तरीके से पाकिस्तान को बदनाम करने की कोशिश की गई। और बदकिस्मती है कि हमारे यहाँ अब अंदाज़ा लगाएं कि हम मसाजिद में जाते हैं तो वहाँ पर पानी पीने वाला जो कूलर है उसके साथ गिलास भी बंधा होता है। ये सारे के सारे जो मामलात हैं हम अदालतों में देखते हैं। चेयर्स जो हैं वो अगर आप चले जाएं जो सिटिंग प्लेसेस बनी होती हैं तो वो चेयर्स भी जंजीरों से बंधी होती हैं। हमारा मुआशरा पता नहीं कहाँ जा रहा है कि ये छोटी छोटी चीज़ें हैं। अब एक मुजस्मा लगाया जाता है, वो एक पाकिस्तान के हीरो हैं, उनको खिराज तहसीन पेश करने के लिए और बदकिस्मती से पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए वहाँ से गेंद चोरी होती है, फिर हॉकी चोरी होती है। उस पर जो हुकूमत है, हुकूमत पंजाब, उसने एक्शन लिया और हुकूमत पंजाब ने 48 घंटों के अंदर अंदर हॉकी स्टिक और गेंद चुराने वाले मुलज़म को गिरफ़्तार किया है जदीद टेक्नोलॉजी से। पुलिस का ये कहना है कि मुलज़म का नाम नुमान है। ये कहरोड़ पक्का जो कि तहसील है लोधरा की, डिस्ट्रिक्ट लोधरा की, उसका रिहायशी है। उस वक्त वो बहावलपुर में रहता है और CCTV फुटेजेस के ज़रिए और दीगर मालूमात लेकर तहकीकात का आगाज़ किया गया। पुलिस का ये कहना है कि मुलज़म ने इतराफ़ जुर्म कर लिया है और मुलज़म ने यह कहा है कि उनको अपने किए पर शर्मिंदगी है और वो पूरी कौम से माफ़ी मांगते हैं। पुलिस का ये कहना है कि समीउल्लाह खान पाकिस्तान के हीरो हैं। सरकारी अमलाक और यादगारों की यादगार जो बनाई जाती हैं उसकी हिफाजत हमारी ज़िम्मेदारी है। और साथ उन्होंने कहा कि क्योंकि चंद दिन पहले समीउल्लाह खान का मुजस्मा नस्ब किया गया था और उनके आबाई शहर के एक चौक पर यह नस्ब किया गया था और उसमें जो चोरी हुई थी उसकी वजह से पुलिस और पूरी इंतज़ामिया जो है वो इंतहाई दुखी थे और वो सारे के सारे मामले पर जो उनको ये लग रहा था कि उनके लिए ये मामला जो है वो एक बायस शर्मिंदगी का बन रहा है। लेकिन बिल आखिर पुलिस का ये कहना है कि हमने मुलज़िम को गिरफ़्तार कर लिया। ना सिर्फ चोरी का मुकदमा होगा बल्कि का जो सरकार की प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाने की दफ़ात के तहत उसके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज किया जाएगा ताकि कल ना तो कोई किसी पाकिस्तानी हीरो की इंसल्ट करे और ना ही कोई चोरी करने की दोबारा हिम्मत करे। ये कहना था पुलिस का। दूसरी तरफ गुजरांवाला में एक अजीब वाक़या पेश आया। आप जानते हैं कि पाकिस्तान में हमारा जो फैमिली लॉज़ हैं उसमें अमेंडमेंट्स आई थी और उस अमेंडमेंट में ये बात सामने आई थी कि जो शोहर है हस्बैंड वो दूसरी शादी के लिए पहली बीवी से इजाज़त लेगा। हमारे यहाँ जो शरिया लॉ है उसमें कुछ हर जो मकतबा फ़िक्र है या जो आइम्मा कराम हैं उनके अपने अपने इसमें पॉइंट ऑफ व्यू हैं। लेकिन रियासत पाकिस्तान की तरफ से जो कानून सामने आया और उसमें प्रोटेक्शन दी गई विमेन को और हालात के तनाजुर में देखते हुए जो इन सारी चीज़ों को ये कानून लेकर आए और उस पर अगर वो बग़ैर परमिशन सर्टिफिकेट लिए शादी करेगा तो वो एक ऑफेंस करेगा और उसको सज़ा मिलेगी। ना सिर्फ फ़ाइन होगा बल्कि वो जेल जाएगा। ये मामला था और इस मामले में गुजरांवाला में ये वाक़या आया। शोहर को बग़ैर इजाज़त के तीसरी शादी करना जो महंगा पड़ा और ऐन शादी के मौका पर जो खातून थी उसकी पहली बीवी उसने हंगामा खड़ा कर दिया। थाना सब्ज़ी मंडी का इलाका है गुजरांवाला का। शादी की तकरीब के दौरान दूल्हे और पहली बीवी के जो फैमिली है उन्होंने धावा बोल दिया उस शादी हाल पे। अब आप अंदाज़ा लगाएं एक बंदा तीसरी शादी कर रहा है और वो भी पूरे धूमधाम से शादी कर रहा है जब उसकी पहली बीवियाँ भी मौजूद हैं। ऐसे बंदे के साथ वैसे होना तो ऐसे ही चाहिए। एक तो आप गलत काम कर रहे हैं, बग़ैर परमिशन के कर रहे हैं, फिर आप तीसरी शादी कर रहे हैं और वो भी आप शादी हाल में और पूरे धूमधाम से कर रहे हैं।
تو پھر ہنگامہ تو ہونا تھا، اور اس پر جو دھاوا بولا گیا پہلی بیوی کی طرف سے اور ان کی فیملی کی طرف سے، اور وہ جو شادی حال ہے وہ میدان جنگ بن گیا۔ اور جب یہ معاملہ ہائی لائٹ ہوا تو پولیس بھی موقع پر پہنچ گئی، میڈیا بھی موقع پر پہنچ گیا، فریقین نے ایک دوسرے پر تھپڑوں اور مکوں کی بارش کی، لاتوں مکوں سے دل نہ بھرا تو کرسیاں اٹھا لیں اور کرسیاں ایک دوسرے کو ماری۔ اور جو اس میں ملزمان ہیں جن کے خلاف مقدمہ درج ہوا ہے، ان کے خلاف یہ ایلیگیشن ہے کہ دوسری جو مخالف فریق تھا اس کے لوگ زخمی ہوئے کرسیاں مارنے کی وجہ سے، اور متعدد افراد زخمی ہوئے، اور پولیس نے اور اہل علاقہ نے بڑی کوشش کی اور بڑی کوشش کر کے بیچ بچاؤ کروایا۔ لیکن دونوں فریقین کا یہ کہنا ہے، جو پہلی بیوی ہے اس کا یہ کہنا ہے کہ پہلے اس نے میری اجازت کے بغیر دوسری شادی کی، میں نے برداشت کیا، اب یہ تیسری شادی کر رہا ہے، اور جو قانون جس بات کی مجھے اجازت دیتا ہے جب یہ مجھ سے چوری چھپے شادی کریں گے تو پھر میں قانون کو بالائے طاق رکھتے ہوئے میں اس سارے معاملے پر خود ایکشن لوں گی، کیونکہ وہ میرا ہسبینڈ ہے، اور میرا ہسبینڈ میرے ساتھ جب دھوکہ کرے گا، فراڈ کرے گا، تو اس معاملے پر میں خود ایکشن لوں گی۔ حالانکہ ان کی جو پہلی بیوی ہے ان کو یہ چاہیے تھا کہ جب قانون ان کے ساتھ ہے، پولیس ان کے ساتھ ہے، وہ جب وہاں پر شادی ہو رہی تھی اس سے پہلے وہ تھانے میں ایک درخواست دیتے، تھانے میں درخواست دے کر پولیس کو اپنے ساتھ لے کر جاتے، پولیس دولہے کو اٹھاتی، دولہے کی فیملی کو اٹھاتی، تھانے میں بند کر دیتی، مقدمہ درج کرتی، اور شادی تو رک جانی تھی، اور ملزم جو کئی مہینے جیل میں گزارتا، اور اس کے بعد اس کو فائن ہوتا، اور فائن ہونے کے بعد وہ شادی جو ہے وہ تو تب ہی ہو سکتی تھی جب پرمیشن ہوگی، بغیر پرمیشن کے تو وہ 6 ماہ بعد بھی شادی کرتا تو اس کو سزا ہونی تھی، یا اس کے خلاف جو کیس ہے وہ بننا تھا یا مقدمہ درج ہونا تھا۔ لیکن کیونکہ اس نے غلط راستہ استعمال کیا، اس نے ہنگامہ کیا، وہاں پر دھاوا بولا، وہاں پر لڑائی کی، وہاں پر جو حالات ہیں ان کو کشیدہ کیا، جس کی وجہ سے یہ جو معاملہ ہے وہ خراب ہوا۔ لیکن پہلی بیوی کی طرف سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ مجھے بتائے بغیر وہ کافی دنوں سے گھر سے غائب رہتے تھے، اور میں سارے معاملے پر کنفیوز تھی، میں سارے معاملے پر دیکھ رہی تھی، مجھے فیملی کے کچھ لوگوں نے اطلاع کی کہ وہ ایسے کوئی کام کر رہا ہے، تو کیونکہ مجھے مکمل یقین نہیں تھا اس وجہ سے میں نے پولیس کو پہلے انفارم نہیں کیا۔ میں جب اپنی فیملی کے ساتھ وہاں پر پہنچی موقع پر تو اس وقت شادی ہو رہی تھی، پھر میں آپے سے باہر ہو گئی، مجھے غصہ آیا، اور جو میرے ساتھ ایک دھوکہ کیا جا رہا تھا، فراڈ کیا جا رہا تھا، جال سازی کی جا رہی تھی، مجھے اس پر غصہ آیا، اور پھر وہاں پر لڑائی ہوئی، جس کی وجہ سے دونوں فریقین کے جو لوگ ہیں وہ زخمی ہو گئے۔ اب یہ معاملہ شادی رک گئی، معاملہ آ گیا نہ صرف جو دولہا ہے اس کے خلاف مقدمہ درج ہوا کہ وہ دوسری شادی یا تیسری شادی بغیر پرمیشن کے کر رہا تھا، بلکہ جن لوگوں کو زخمی کیا، کرسیاں ماری، تشدد کیا، وہ الگ سے مقدمہ ہے، تماشا پوری دنیا نے الگ سے دیکھا، اور میڈیا کے ذریعے وہ پوری دنیا نے اس سارے معاملے کو دیکھا۔ سمجھانے والی بات اس سارے جو کیس ہے اور اس سارے وقوع جو ہے وہ یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر کوئی دوسری شادی کا معاملہ ہو تو آپ کے پاس یہ طریقہ کار ہے کہ اگر آپ کو آپ کی وائف پرمیشن نہیں دے رہی تو آپ یونین کونسل میں اپلائی کریں گے، یونین کونسل کا سیکرٹری بلائے گا، دونوں پارٹیوں کو سنیں گا، اور اس کے بعد وہ پرمیشن سرٹیفکیٹ جاری کر دے گا۔ آپ پروسیس کو اڈاپٹ کریں۔ جب آپ پروسیس کو اڈاپٹ نہیں کریں گے، اور اگر پروسیس کو اڈاپٹ کیے بغیر یہ شادی کرتے ہیں، تو جو پہلی بیویاں ہیں ان کو یہ دیکھنا ہوگا کہ وہ وہاں ہنگامہ نہ کرے۔ قانون ہاتھ میں لینے کی کوئی اجازت نہیں ہے، بلکہ آپ جائیں، آپ متعلقہ تھانے میں ان کے خلاف درخواست دیں، FIR درج ہوگی، فیملی عدالت میں ان کے خلاف فائن ہوگا، اور آپ کا کیس مضبوط ہوگا۔ اور قانون اس لیے بنایا جاتا ہے کہ کوئی قانون ہاتھ میں نہ لے۔ اب دیکھتے ہیں یہ معاملہ کہاں تک جاتا ہے اور کیا صلح صفائی ہوتی ہے، کیا ہوتا ہے۔ جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔